पंजाब में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज से तेज तर होती जा रही हैं। सिर्फ एक दिन में 63,000 से ज्यादा चालान, 8 करोड़ 42 लाख रुपए के जुर्माने, 23,000 गाड़ियों की थानों में बंदिश और हजारों मुकदमात। गुज़िश्ता 5 दिनों में 3 लाख से जायद ई चलान्स का इजरा और 35 करोड़ के जुर्माने किए गए हैं। हेलमेट की खिलाफ वर्जी पर एक दिन में 28,000 चालान और 4,000 से ज्यादा अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज हुए हैं। करीबन 300 मुकदमात कम उम्र ड्राइवर्स पर हुए। वन वे की खिलाफ वर्जी पर 2,857 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। ये आदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि सड़कों पर नज़्म ज़ब्त की सूरत हाल कितनी तशवीशनाक है। ताहम एक बड़ी पेशरफ भी सामने आई है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कम उम्र तलबा को हथकड़ियाँ लगाने पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए वाज़ेह किया है कि मासूम बच्चों का कसूर नहीं बल्कि वालिदैन और स्कूलों की जिम्मेदारी है कि बच्चों में हेलमेट पहनने और ट्रैफिक कवानीन की आदत डालें। मरियम नवाज ने ऐलान किया कि 16 साल से कम उम्र बच्चों को स्मार्ट कार्ड और बाइक ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए जाएंगे। पहली खिलाफ वर्जी पर सिर्फ वार्निंग दी जाएगी। सूबे भर में ट्रैफिक पुलिस अवाम बिलखुसूस तलबा के लिए हफ्ता आगाही मनाएगी ताकि कानून की पासदारी और हिफाजत का शऊर बढ़ाया जा सके। इससे कबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने भी गिरफ्तारियां रोकने और आगाही मुहिम चलाने की हिदायत दी। पुलिस का मौक़िफ़ है कि सख्ती ना की जाए तो हादसात, हलाकतें और बेज़ाब्तगियां बढ़ती जाएंगी। मगर अवाम और अदालत की राय भी यही है कि सिर्फ जुर्माने और पकड़ धकड़ मसले का हल नहीं बल्कि नज़्म ज़ब्त, इंफ्रास्ट्रक्चर और आगाही के मुतवाज़िन इक़दामात ज़रूरी हैं। माजी में भी ट्रैफिक निज़ाम बेहतर बनाने की मुतअद्दिद कोशिशें नाकाम रही हैं। ऐसे में अहम सवाल यह है कि हुकूमत की हालिया कार्रवाइयाँ और कोशिशें किस हद तक मौसर साबित होंगी। सिर्फ चालान, गिरफ्तारियाँ और भारी जुर्माने वक्ती नज़म तो कायम कर सकते हैं, लेकिन मुस्तकिल हल के लिए नज़्म ज़ब्त, इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी, अवामी आगाही और वालिदैन और स्कूल्स की जिम्मेदारी का मुजाहिरा भी ज़रूरी है। अगर ये एक साथ मरबूत ना हो तो ट्रैफिक का निज़ाम फिर से वही पुराना चक्कर दोहराएगा जहाँ हादसात, हलाकतें और बेज़ाब्तगियाँ बढ़ती रहेंगी। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। सवाल इस तरह से, पंजाब एक दिन में 63,000 ट्रैफिक चालान, करोड़ों रुपए के जुर्माने, सैकड़ों मुकदमात और गिरफ्तारियां, वक्ती कार्रवाइयां या फिर ट्रैफिक का निज़ाम ठीक करने की संजीदा कोशिश। हसन निसार साहब, माजी में भी कोशिशें होती रहीं, अब की बार जिस तेज़ी से एक दिन या 3 दिन में मुकदमात, जुर्माने, गाड़ियों की बंदिश, कम उम्र बच्चे भी पकड़े गए हैं, आपको लगता है कि यहाँ से आगे वे टू गो है, एक फ्यूचरिस्टिक चीज़ें हो रही हैं या एक वक्ती कार्रवाइयाँ हैं? और फिर इसके अंदर अवाम का बड़ा शिकवा है जो सामने आ रहा है कि ये अशराफियाई और अवामी कानून है कि अशराफिया के लिए कानून एक जानिब चलेगा और कुछ लोग अपनी जेब गर्म करते रहेंगे, बच्चे और गरीब मजदूर लोग जो बाहर हैं वो कहीं ना कहीं पैसे दे के बस अपनी जान छुड़वाने पर लगे होंगे। आयशा, देखें, ज़िंदगी में कभी कभी ऐसे मराहल आते हैं, ऐसे सवाल पैदा होते हैं जी कि मुझ जैसे एक एवरेज आदमी के लिए सही और गलत, जायज़ और नाजायज़, मनफी और मस्बत में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है। अवाम गैर ज़िम्मेदार हैं, इसकी ज़िम्मेदारी भी किसी और पे है। अनएजुकेटेड हैं, जाहिल हैं, हुकूमत बेदर्द है। सो आई एम सॉरी, मैं इस $1 बिलियन सवाल का जवाब नहीं दे सकता। आपने अपने सवाल में अगर शामिल कर लिया होता, ये मरियम ने जिस जेस्चर की बात की है वो बहुत पॉजिटिव है। ये ब्लेंड होना चाहिए इन दोनों बातों का, ये खूबसूरत बात है, ये पहले की जानी चाहिए थी और आपके सवाल में भी इसका जिक्र होना चाहिए। मैं सवाल ऐसे रखती हूँ, बच्चों का कसूर नहीं, हमने उन्हें हेलमेट पहनने की आदत नहीं डाली, ये मरियम नवाज कह रही है, क्या मर्ज की दुरुस्त तशखीस कर रही है? नहीं, गलत जो सवाल मेरे पास है उसमें ऐसा कुछ नहीं। तो अब जवाब दे दें, अब सवाल मैंने उसका जवाब देना होता है। नहीं, मैंने तो अप्रिशिएट किया है मरियम को, ठीक हो गया, ये एक हमदर्दी का हाँ बिल्कुल अच्छा जेस्चर। दुरुस्त। इफ्तिखार साहब, माजी में मुतादिद बार ट्रैफिक इस्लाहात की कोशिश की गई, इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की गई, कुछ अरसा, कुछ महीने निज़ाम चलता है, नाकाम हो जाती हैं। क्या मौजूदा इक़दामात अगर तसलसल पकड़ें, तसलसल से जारी रह सकेंगे एक, और मुस्तकिल नज़म कायम कर सकेंगे दो? नहीं, पहली बुनियादी बात तो ये है कि जो अभी आपने बताया कि चीफ मिनिस्टर ने एक बयान जारी किया है। मैं चीफ मिनिस्टर पंजाब से मुतालबा करता हूँ, आज जितने नौजवानों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई हैं और उनके बायोमेट्रिक्स लिए गए हैं, आज के दिन में किसी कानून के तहत या किसी नोटिफिकेशन के तहत या गवर्नर के नोटिफिकेशन के तहत ये तय किया जाए कि इस बिना पर उनको रिकॉर्ड उनका ज़िंदगी का तबाह नहीं किया जाएगा। इट्स ए वेरी सीरियस मैटर। आपको पता है, जब आपको एक दफ़ा बायोमेट्रिक हो जाए और आपके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो जाए तो वो फिर सारी जगह पे चीज़ें जाती हैं।
تو میں ریکویسٹ کروں گا چیف منسٹر پنجاب سے کہ جو بیان انہوں نے دیا ہے اس کی روشنی میں میری ریکویسٹ ہے کہ آج پچھلے 24 گھنٹوں میں جن لوگوں کو گرفتار کر کے ایک وہ کنٹینر میں ڈال کے لیا گیا ان کے بارے میں ایک اصولی فیصلہ کریں اور اصولی فیصلے پر اطلاق بھی کروائیں اور ان پولیس والوں کے خلاف سخت اقدامات کریں جو اس موقع پر بھی پیسہ کمانا چاہتے ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ ٹریفک کو مینیج کرنا ہے، یہ بات بالکل درست ہے کہ حادثات سے بچنے کے لیے راستے نکالنے ہیں، لیکن ایف آئی آر سے ایک قدم پیچھے ایک مارجن دیں اور وارننگ دیں، اور آپ اسکولوں میں جائیں، کالجوں میں جائیں، لوگوں کے پاس جائیں، سول سوسائٹی کو شامل کریں۔ آپ کے اشتہاری جو بورڈ ہم دیکھتے ہیں شہر میں مختلف معاملات پہ، صاف ستھرا پنجاب کے بارے میں، دوسری چیزوں کے بارے میں آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں۔ دیکھیں آج ایک آدمی کو آج تو خیر 2 تاریخ ہوگی، آپ ایک آدمی کو 2000 روپے جرمانہ کر دیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ نواز شریف صاحب نے ایک دفعہ جب آپ اپنی پارٹی کا منشور پیش کر رہے تھے 188 میں، انہوں نے کہا تھا کہ موٹر سائیکل جو ہے یہ غریب کی سواری ہے، جس پہ غریب خود بھی بیٹھتا ہے، اس کی بیوی بھی، ایک آدھا بچہ بھی اس کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے۔ تو کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ یہ ایک حقیقت ہے، ایک آدھ نہیں ہوتا، بہرحال یہ ایک حقیقت ہے۔ اس حقیقت کو پیش نظر رکھتے ہوئے کچھ معاملات پر اثر نو غور کر لیا جائے تو اس سے گورنمنٹ کی کوئی کمزوری نہیں ہوگی۔ میں بالکل اس کی حمایت کرتا ہوں کہ وائلیشن بری ہو رہی ہے، ون وے توڑے جا رہے ہیں، لوگ پرواہ نہیں کرتے، ہیلمٹ پہننے کو وہ مذاق سمجھتے ہیں ان کے پاس۔ اچھا ہاں، جن لوگوں کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے ان کو سزا دیں، بالکل دیں، اور جو کم عمر کے بچے ہیں ان کو آپ پنش کریں اور ان کے والدین کو بلائیں، ان کو بلائیں والدین کو، اور کہیں کہ بھائی یہ آخری دفعہ بلایا ہے، نیکسٹ ٹائم اگر یہ واقعہ ہوا تو ہم کارروائی کریں گے۔ تو میں کہتا ہوں تھوڑا سا اس کو ری تھنک کر لیا جائے۔ اب فیصلے اسی لیے کیے تھوڑا سا جاتے ہیں، ری تھنک کر لیا جائے مگر شعور بڑی تیز کیا جائے، ذمہ دار بنایا جائے شہریوں کو۔ شہزاد صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے 16 سال کے بچوں کو سمارٹ کارڈ اور بائک کے لیے ڈرائیونگ لائسنس کے اجرا کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو کہ صورتحال پچھلے 3-4 دن میں بنی ہے۔ آپ کے خیال میں کم عمر طلباء کے لیے یہ سمارٹ کارڈ اور ڈرائیونگ لائسنس کا نظام کس حد تک حفاظت اور پھر قانون کی پاسداری کی طرف لے کر جائے گا، اور کیا جو انفورسمنٹ کی گئی ہے ٹریفک رولز کی، یہ وقت کی ضرورت ہے یا بھی کافی حد تک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر کے اتنی سختی کی طرف جانا چاہیے؟ جی عائشہ، میرے خیال میں تو مجھے تو افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ مریم نواز کا انیشیٹو، جو کہ ایک بہت ہولسم اور جامع انیشیٹو تھا، وہ سڑکوں پہ ٹریفک کے معاملات اور حالات کو درست دیکھنا چاہتی تھیں، وہ بالکل نیچے جا کے ڈم ڈاؤن ہو کے صرف موٹر سائیکل والوں کی اور 16 سال کے کم عمر بچوں کی حد تک ریلیونٹ رہ گیا۔ ہماری بحث اب ان چیزوں پہ ہو رہی ہے، اوور آل بڑے ٹریفک کے نظام کے اوپر نہیں ہو رہی، جبکہ ضرورت اس بات کی تھی کہ بڑے ٹریفک کے نظام کے اوپر ٹریفک کے معاملات کو دیکھا جائے۔ میرے نزدیک جو آپ کی سڑکیں ہیں یہ آپ کے معاشرے کا عکس ہے۔ جو آپ کا معاشرہ ہے، اجتماعی سوچ، اجتماعی فکر، اجتماعی عادات و اطوار، لیک آف ڈسپلن، یہ آپ کی سڑکیں جو ہیں وہ اس کا اظہار کرتی ہیں پورے پاکستان کے اندر۔ تو یہ آپ کی بدقسمتی ہے، اس کو آپ نے درست کرنا ہے۔ اب میرے دماغ میں سوال یہ آتا ہے کہ میں جب کمپیئر کرتا ہوں، ایک شاید کوشش ہمارے دماغ میں یہ آتی ہے کہ شاید زیادہ لوگوں کو لائسنسز ہم نے دے دیے اور شاید وہ اتنے پڑھے لکھے قابل نہیں تھے کہ ان کو لائسنس دیا جاتا، لیکن یہی ڈرائیور، یہی لوگ جب سعودی عربیہ، یو اے ای یا کسی اور ملک میں جا کے ڈرائیونگ کرتے ہیں، ایسے بہترین قوانین کو فالو کرتے ہیں اسی تعلیم کے ساتھ، تو مجھے وہ لگتا ہے کہ شاید یہ دوسری بات، جو یہاں کے پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں، پاکستان کے بہت پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں، ان کو بھی وہی غلطیاں کرنی پڑتی ہیں جو کہ باقی ٹریفک کر رہی ہے، ٹو سروائیو ان دس جنگل آف ٹریفک۔ اگر وہ نہیں کریں گے تو وہ اور ایکسیڈنٹ کا معاملہ بڑھ جائے، یہ بھی ہماری بدقسمتی ہے۔ تیسری بات یہ کہ دیکھیے، چھوٹی غلطی کو اگر آپ چھوڑ دو گے تو پھر وہ سے چھوٹی سے بڑی غلطیاں جنم لیتی رہیں گی۔ آج ڈمپر مار رہے ہیں کراچی کے اندر لوگوں کو، تو کس بنا پہ وہ چل رہے ہیں اتنی بغیر کسی جھجک کے؟ درست، اسی لیے چل رہے ہیں کہ وہاں پہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، پہلے شروع میں نہیں روکا گیا، اب وہ حالات کراچی کے سب کے سامنے ہیں۔ تو ہمیں اپنی طور پر جو چھوٹا جرم ہے اس کو روکنا ہے، اور بالکل 16 سال کی عمر کے بچوں کو ٹھیک ہے قوانین آپ بنائیں لیکن ان کو لاگو کریں، اور اس کو اس طرح ڈم ڈاؤن مت کریں کہ یہ صرف اور صرف آپ موٹر سائیکل والوں کا معاملہ رہ گیا۔ موٹر سائیکل والے سارے کے سارے باہر جا کے بہترین طور پر لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں اور سب کام ٹھیک کرتے ہیں،
पाकिस्तान में क्या आके आफत आ जाती है इन सबको कि ये बगैर किसी कोई पूछने वाला नहीं है, इनको किसी चीज का खौफ नहीं, क्योंकि यहाँ पे कवानीन लागू नहीं होते, कोई पूछने वाला वाकई नहीं है, इसलिए पाकिस्तान का ये अक्स है। मेरे ख्याल में इसको दुरुस्त करना चाहिए, पूरे पाकिस्तान में कवानीन के थ्रू लागू करो तो सीधे बिल्कुल दुरुस्त के साथ सीधे है। क्योंकि आपकी बात से मेरे जहन में भी एक बात आ रही कि एनफोर्समेंट जरूरी है, या बड़े आराम से देखते हैं कि बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां या असर रसूख वाली गाड़ियां किसी और ढंग से मूव करेंगी और अवामी गाड़ी या अवामी बंदा किसी और तरह मूव करता